नाज़रीन आदाब, नाते पाक के खुसूसी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। नाज़रीन, हमें खुशी है कि हमारी दरख्वास्त पर लब्बैक कहते हुए आप हमें नाते पाक भेज रहे हैं, लेकिन कुछ वीडियोस को हम चाहते हुए भी प्रोग्राम में शामिल नहीं कर पा रहे हैं। नाज़रीन से दरख्वास्त है कि नाते पाक का कलाम मुतरन्निम हो। साथ ही हम नाज़रीन को यह भी बताते चलें कि आप अपने वीडियोस हमें हमारे इस नंबर पर रवाना करें। हमारा नंबर है 9346975756। आइए नाज़रीन, हमारे आज की इस खुसूसी पेशकश का आगाज करते हैं नन्हे नात ख्वां के साथ। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस बरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी मक्की, वो हाशमी मक्की मदनी युल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अहमद है मुहम्मद है वही ख़त्म रसूल है, मक़दूम व मुराबी है वही फाली कुल है, उस पर ही नजर, उस पर ही नजर सारे ज़माने की लगी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। वश्शम्स दुहा चेहरे अनवर की झलक है, वल्लैल सजा गेसुए हजरत की महक है, वश्शम्स दुहा चेहरे अनवर की झलक है, वल्लैल सजा गेसुए हजरत की महक है। आलम को जिया, आलम को जिया जिसके वसीले से मिली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक मंसूब है जिसे वरफ़अना लक ज़िक्रक। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक मंसूब है जिसे वरफ़अना लक ज़िक्रक। जिस ज़ात का कुरान, जिस ज़ात का कुरान में भी ज़िक्र जली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। किस्मत में मेरी किस्मत में मेरी चैन सजना
सफीना लिख देना सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मेरी आँखें तरसती है या रब, मेरे आँखें तरसती है या रब, मुझको बाग़े मदीना दिखा दे। प्यार से जिंदगी देने वाले मुझको प्यारे नबी से मिला दे। तन पे खा खा के जालिम के कोड़े हंस के बोले बिलाल हबशी, मैं न छोड़ूंगा दामन नबी का, मैं न छोड़ूंगा दामन नबी का। बेहया चाहे जितनी सजा दे, मेरी आँखें तरसती है या रब, मुझको बाग़े मदीना दिखा दे। प्यार से जिंदगी देने वाले मुझको प्यारे नबी से मिला दे। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौला, तस्वीर कमाल मुहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौला, तस्वीर कमाल मुहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। तेरा वस्फ बयां हो किससे, तेरा वस्फ बयां हो किससे, तेरी कौन करेगा बड़ाई नबी जी, तेरी कौन करेगा बड़ाई। इस गर्द सफर में गुम है, इस गर्द सफर में गुम है, जिब्रील अमी की रसाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, तेरी एक नजर के तालिब, तेरी एक नजर के तालिब, तेरी एक सुकन पे कुर्बान बिज, तेरी एक सुकन पे कुर्बान। ये सब तेरे दीवाने, ये सब तेरे दीवाने, ये सब तेरे शहदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई, तस्वीर कमाल मुहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। माँ अजमल का तेरी सूरत, माँ अहसन का तेरी सीरत नबी जी, माँ अहसन का तेरी सीरत। माँ अकमल का तेरी अज़मत, माँ अकमल का तेरी अज़मत, तेरी ज़ात में गुम है खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई, तस्वीर कमाल मुहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम। नाज़रीन, इस खुसूसी पेशकश में फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ला इलाहा इल्लल्लाह। शगुन लेकर आए हैं। शगुन किस बात की? आप ही Sixteen channels,
15 आइए नाज़रीन, खुसूसी पेशकश को आगे बढ़ाते हैं और अब बारगाह रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नात पाक का नजराना पेश कर रहे हैं मकनपुर उत्तर प्रदेश से सैयद उशाकुल अनवार, लखनऊ यूपी से गदीर फातिमा और सोपूल बिहार के हम्माद अहमद यजदानी। आप भी मुलाहजा कीजिए। नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, गे तू घूंगर वाले होंगे, आका की ये शान काफी, कब्र में ये पहचान काफी, चारों समतू जाले होंगे, नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, ये घूंगर वाले होंगे, नूरी चेहरा रोशन आँखें। होगी कयामत हश्र की गर्मी, जो शय होगी तपती होगी, सब ये कहेंगे नफसी नफसी, हमसे सूरज से क्या रिश्ता, हम तो उस दिन अपने नबी का दामन सर पे डाले होंगे, नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, गेसू घूंगर वाले होंगे, आका की ये शान काफी, कब्र में ये पहचान काफी, चारों समतू जाले होंगे, हश्र में उनकी शान होगी, सबसे बड़ी पहचान होगी, और शक्ल एहसान होगी, साथ में उनके सच्चे होंगे, साथ में उनके सच्चे होंगे, कुछ लावारी बच्चे होंगे, साथ में उनके सच्चे होंगे, कुछ लावारी बच्चे होंगे, कुछ गोदी के पाले होंगे, नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, गेसू घूंगर वाले होंगे। जब मदीने का रोशन दयार आ गया, मेरे बेचैन दिल को करार आ गया, दोनों आलम चमकने लगे नूर
جان نثارا گیا، جب مدینے کا روشن دیارا گیا، بخشوانے کو اپنی عطائے رضا، تیرے روضے پہ یہ خاک سارا گیا، جب مدینے کا روشن دیارا گیا، میرے بےچین دل کو قرار آ گیا۔ میری آنکھیں ترستی ہیں یا رب، مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے۔ میری آنکھیں ترستی ہیں یا رب، مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے۔ پیار سے زندگی دینے والے، زندگی میں نبی سے ملا دے۔ لے کے فاروق تلوار گھر سے، قتل کرنے چلے تھے نبی کو، پاس پہنچے تو رو رو کے بولے، میرے محبوب کلمہ پڑھا دے۔ بے حیا چاہے جتنی سزا دے، میں نہ چھوڑوں گا دامن نبی کا۔ آرزو ہے میری آرزو کو، دست رحمت سے دلہن بنا دے۔ پیار سے زندگی دینے والے، زندگی میں نبی سے ملا دے۔ تو ناظرین، اس خصوصی پیشکش میں فی الحال وقت ہے ایک اور چھوٹے سے بریک کا۔ لا الہ الا میں سے چند ویڈیوز کو ہی ہم پروگرام میں شامل کر پاتے ہیں۔ اگر کسی کی نعت کا ویڈیو آج کے پروگرام میں شامل نہیں ہو پایا ہے تو آپ مایوس نہ ہوں، نعت پاک کے اگلے ایپیسوڈ میں ہو سکتا ہے آپ کا ویڈیو بھی آ جائے۔ چلیے ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور سنتے ہیں پلوامہ جموں کشمیر کے منظور احمد وانی کی آواز میں ایک نذرانہ پاک۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جن کو اس دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، جن کو اس دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں۔
اللہ کے خزانوں کے مالک ہیں نبی سرور، اللہ کے خزانوں کے مالک ہیں نبی سرور، یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں، یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ بھی ہمارے اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ آپ کو بس کرنا اتنا ہے کہ آپ اپنی نعت پاک کو ریکارڈ کریں اور روانہ کر دیں ہمارے اس نمبر پر۔ ہمارا نمبر ہے 9346975756۔ اور ہاں ناظرین، آپ اپنی نعت پاک کے ویڈیو کے ساتھ اپنا نام اور شہر کا نام ضرور لکھیں۔ اور اب آخر میں چلتے چلتے کانپور کے محمد عادل کی آواز میں ایک اور خوبصورت نعت پاک، اور مجھے دیجیے اجازت۔ آداب۔ اے دل بتا، اے دل بتا، اے دل بتا، اے دل بتا، کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا، اے دل بتا، کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا، اے دل بتا، کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا۔ تو دل نے کہا، دل نے کہا، دل نے کہا، اچھا لگا میرا رضا، میرا رضا، دل نے کہا اچھا لگا میرا رضا، میرا رضا۔ اور یوں تو کئی حضرت ہوئے پیدا زمین ہند پہ، یوں تو کئی حضرت ہوئے پیدا زمین ہند پہ، یوں تو کئی حضرت ہوئے پیدا زمین ہند پہ، سب سے الگ، سب سے الگ، سب سے الگ، سب سے جدا میرا رضا، میرا رضا۔ اے دل بتا کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا، دل نے کہا اچھا لگا میرا رضا، میرا رضا۔ اور میرے رسول پاک کے یوں تو کئی ہے معجزے، میرے رسول پاک کے یوں تو کئی ہے معجزے، میرے رسول پاک کے یوں تو کئی ہے معجزے، ان میں سے ہے، ان میں سے ہے، ان میں سے ہے ایک معجزہ میرا رضا، میرا رضا۔ اے دل بتا
کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا، دل نے کہا اچھا لگا میرا رضا، میرا رضا۔